वज़ीर-ए-आज़म का अचानक से सऊदी अरब पहुंचना और आर्मी चीफ का पहले से ही वहां मौजूद होना कुछ सवालात को जन्म देता है। आप भी सोच रहे होंगे कि ईद से चंद रोज पहले अचानक से मोहम्मद बिन सलमान की दावत का कहा जा रहा है, लेकिन वहां जाना और इंतहाई अहम शख्सियात का वहां पर सर जोड़कर बैठना आखिर मामलात हैं क्या? वो चीज़ें जो आपको मीडिया ने बता दी कि जी बाहमी ताल्लुकात के फ़रोग़ के हवाले से बात होगी, बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा और कुछ मुआहदों पर दस्तखत होंगे, लेकिन आखिर वहां पर असल में हो क्या रहा है? किस हवाले से बात हो रही है? तुर्की का जो मामला है उस पर बात हो रही है, या ईरान के मामले पर सर जोड़ा जा रहा है, या अफगानिस्तान के अमूर पर बात होगी, या मौशत के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म मजीद कुछ फंड्स के हवाले से वहां बात करेंगे। आज की वीडियो में हम आपको तमाम पहलुओं का जायजा दिलाएंगे और आपको बताएंगे वो तमाम तर मालूमात जो आपको पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात के हवाले से पता होनी चाहिए। हमारे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात के हवाले से। वज़ीर-ए-आज़म अचानक से जा चुके हैं सऊदी अरब में और आर्मी चीफ पहले से ही वहां मौजूद हैं। आखिर वहां हो क्या रहा है, ये जानने के लिए सबसे पहले आपको यह जानना होगा कि पाकिस्तान बार बार सऊदी अरब क्यों जाता है, आर्मी चीफ वहां अक्सर क्यों पहुंच जाते हैं और वज़ीर-ए-आज़म को बार बार वहां क्यों जाना पड़ता है। पाकिस्तान के आखिर ऐसे कौन से मसाइल हैं जो सऊदी अरब हल कर सकता है। सबसे पहले जी एक लिस्ट बनाई है हमने रिसर्च के बाद आपको, ताकि पता चल सके कि हो क्या रहा है। सबसे पहले जी जो पहला मसला पाकिस्तान का है वो है माशरत के हवाले से। बजट, महंगाई और इस तरह के जो मामलात हैं, पाकिस्तान उनके लिए, उनके हल के लिए सऊदी अरब जाता है। दूसरा बड़ा मसला पाकिस्तान में जो बैनुल अक़वामी दबाव पड़ता है इंसानी हकूक़ के नाम पर, पाकिस्तान में जो फांसी के रोकने के हवाले से बैनुल अक़वामी फोर्सेस हैं वो प्रेशराइज करती हैं पाकिस्तान को। इसके साथ साथ जो नामूस रसालत का मामला है और उसके अगेंस्ट जो प्रोटेस्ट होते हैं उन पर भी पाकिस्तान को जिस प्रेशर का सामना होता है, जो इंटरनेशनल प्रेशर होता है, उसके हवाले से भी पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ बात करना चाहता है, उनको एतमाद में लेना चाहता है जी। तीसरा मामला जो है कि FATF का जो मामला है, पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट करवाने के लिए बहुत कोशिश की जा रही है कुछ ऐसे ममालिक की जानिब से भी जो सऊदी अरब के करीबी समझे जाते हैं। अब पाकिस्तान इन मामलात को लेकर भी सऊदी अरब के साथ बात करना चाहता है, इन मसाइल को भी वहां बैठकर सुलझाने की कोशिश करता है। चौथा मसला इंतहाई अहम, सीपैक की जो वक्त पर तकमील है वो क्या हो पाएगी, क्या नहीं हो पाएगी। कुछ फोर्सेस उसको सबोताज करने की कोशिश करती हैं, पाकिस्तान उस हवाले से भी सऊदी अरब के साथ बात करेगा। इसके साथ साथ जो मशरकी और मगरबी सिक्योरिटी के मामलात हैं, इंतहाई अहम मामला, पाकिस्तान आप देख रहे हैं कि आर्मी चीफ इस हवाले से पहले से ही वहां मौजूद हैं। पाकिस्तान इन मामलात को भी एड्रेस करना चाहता है, जबकि इसके अलावा पाकिस्तान अफगानिस्तान से जो अमरीकी इनखला है उस हवाले से भी वहां बात करेगा। आपको याद होगा आज बल्कि कल जब जो बाइडन ने जो अपने पार्टी के रहनुमा थे, 100 दिन मुकम्मल हो चुके अमरीकी हुकूमत को, तो उन्होंने वहां खिताब किया और कहा पाकिस्तान की जो अफगानिस्तान में अमन का जो अमल है, जो पीस प्रोसेस है, उसकी रिस्टोरेशन में पाकिस्तान ने जो बहाली में किरदार अदा किया और खुसूसन जो अफगानिस्तान जंग खत्म करवाने में पाकिस्तान का जो बड़ा प्रोडक्टिव किस्म का रोल था, उसको आज बाकायदा जो बाइडन एतराफ़ कर रहे हैं, मान रहे हैं, उनके मोतरफ हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं। अच्छा जी, इसके बाद हम बात करेंगे कि सऊदी अरब के क्या मसाइल हैं, पाकिस्तान के साथ वो क्यों चलना चाहता है। लॉन्ग टर्म रिलेशंस हैं, भाई कहा जाता है और बेस्ट फ्रेंड कहा जाता है। वज़ीर ख़ारजा ने कुछ रोज़ पहले जब मामला हुआ तो उन्होंने कहा जी जब ईरान के हवाले से MBS ने एक इंटरव्यू दिया तो एक तरफ तो पाकिस्तान ने इसका खैर मकदम किया, दूसरी तरफ ये कहा कि जी सऊदी अरब हमारा करीबी दोस्त है और ईरान हमारा अच्छा हमसाया है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान सऊदी अरब को किस नज़र से देखता है और सऊदी अरब के क्या मसाइल हैं जो वो पाकिस्तान को बार बार अपने साथ बिठाकर मामलात को हल करने की कोशिश करते हैं जी। सबसे पहला जो मामला है वो सरहदी और इलाकाई सिक्योरिटी है, जो सऊदी अरब पाकिस्तान के साथ मिलकर जो स्ट्रैटेजिक अफेयर्स के मामलात हैं वो पाकिस्तान के साथ मिलकर ही वो हमेशा हल करता है, बिकॉज स्ट्रैटेजिक रिलेशंस हैं बड़े स्ट्रॉन्ग पाकिस्तान के सऊदी अरेबिया के साथ। इसके साथ साथ जी दूसरा जो इंतहाई अहम मामला है वो विजन 2030 के वक्त पर तकमील है।
MBS कह चुके हैं कि विजन 2030 होगा और मशरक़ वस्ता यानी कि मिडल ईस्ट ऐसा एरिया बनेगा कि लोग यूरोप को भूल जाएंगे, लोग यहाँ आया करेंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि हम इसके बाद 2040 जो विजन है उसका भी ऐलान करेंगे। MBS बड़े बड़े एक्टिव तरीके से अपने जो विजन 2030 है उस पर वो गामजन हैं, उस पर काम कर रहे हैं और वो हर कदम को ये सोच कर उठा रहे हैं कि विजन 2030 को मुकम्मल करना है। इसके अलावा जी जो अहम मसला जो सऊदी अरब को इस वक्त जिसमें वो फंसा पड़ा है वो है यमन के मामले पर अमरीकी मुखालफत, क्योंकि यमन का ऐसा मामला है जो अमरीकी जिसमें हम देख रहे हैं कि इन्वॉल्वमेंट भी नज़र आ रही है और इन्फ्लुएंस का यूज़ किया जा रहा है। ईरान की डायरेक्टली इन्वॉल्वमेंट वहाँ मौजूद है और सऊदी अरब इस मामले में अब खुद को फंसा हुआ महसूस कर रहा है। सऊदी अरब को ये लगता है कि मैं किस अजाब में पड़ गया हूँ। मैं यमन के मामले पर जो मैंने हमायत की यमन की हुकूमत की और जो मामलात मैंने वहाँ पर स्टेक्स अपने पैदा करने की कोशिश की, अभी चूंकि आप देखते हैं आयरोज यमन के जो वहाँ पे हौसी बागी हैं उनकी जानिब से मिसाइल अटैक्स किए जाते हैं रियाज पर, इसके साथ साथ सऊदी अरब के दीगर शहरों पर। तो सऊदी अरब इस मामले को भी ख़त्म करना चाहता है, इससे जान छुड़वाना चाहता है। अच्छा जी, इसके अलावा जो ईरान को आयरोज अमरीकी हमायत हासिल हो रही है, मौजूदा हुकूमत जो बाइडन सरकार है उनकी जानिब से ईरान के साथ जो मुआहदे हैं, खुसूसन जो ईरान पर इकनॉमिक सैंक्शंस थी उनको रिवाइज़ करने के हवाले से बात की गई और ये कहा जा रहा है कि ईरान के साथ मिलकर ईरान के साथ बैठकर बात हो सकती है। अब सऊदी अरब को इस पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। सऊदी अरब इस हवाले से पाकिस्तान को एतमाद में लेना चाहता है, पाकिस्तान को बताना चाहता है कि जी ये हो रहा है और हम आपकी अमदाद की, इसके साथ साथ हमायत की भी उम्मीद रखते हैं। इसके अलावा जी जो अहम मसला सऊदी अरब को जो दरपेश है, सऊदी अरब इंसानी हकूक़ ख़ास तौर पर जो यमन के मामले पर अमरीकी मुखालफत का उनको सामना होता है, हम इस हवाले से बात कर चुके हैं। अब सवाल ये है कि जी ईरान के साथ जो ताल्लुकात हैं वो भी सऊदी अरब का एक बड़ा मसला है। बाकायदा सऊदी अरब के जो वली अहद हैं शहज़ादा मलिक मोहम्मद बिन सलमान, वो इस हवाले से बात कर चुके हैं। वो ये कह चुके हैं कि जी वो ईरान को मुस्तहकम देखना चाहते हैं, ईरान की खुशहाली ही सऊदी अरब की खुशहाली है। लेकिन क्या ये मामलात प्रैक्टिकल भी हो पाएंगे? क्या दोनों ममालिक के माबैन जो अब तक हम देख रहे हैं कि बड़ी रवायती किस्म की एक राइवल किस्म के रिलेशंस हैं, बड़े दुश्मनी कही जाती है जैसे पाक भारत के हवाले से अक्सर कहा जाता है, तो वो क्या चेंज हो पाएगी? क्या MBS का जो 2030 विजन है क्या उसको अचीव करने के लिए सऊदी अरब ईरान के साथ बैठना चाहता है, बैठ पाएगा? पाकिस्तान को इस हवाले से एतमाद में लिया जा रहा है। अब सवाल यह है, आप ये सोच रहे होंगे कि जी जो पाकिस्तान सऊदी अरब से क्या चाहता है। पाकिस्तान बार बार सऊदी अरब जो चाहता है या सऊदी अरब पाकिस्तान को बुलाता है या दोनों ममालिक के जब ताल्लुकात की बात आती है तो हम ये सवाल उठाते हैं और ये सोचते हैं कि जी पाकिस्तान सऊदी अरब से आखिर चाहता क्या है। सबसे पहली बात मुस्लिम ममालिक पर जो सबसे जो अहम चीज़ है वो पाकिस्तान ये कहता है कि जी अमदाद नहीं सरमायाकारी चाहिए हमें आप रोज़ाना की बुनियाद पर या वंस इन अ वीक या वंस इन अ मंथ, वंस इन अ ईयर आप जो हमें एड देते हैं, हम वी डोंट वांट एड एनी मोर, वी वांट इन्वेस्टमेंट। ठीक है, पाकिस्तान ये चाहता है कि जी सऊदी अरब पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करे। इसके अलावा पाकिस्तान जी ये चाहता है कि FATF में जो हमायत है वो सऊदी अरब पाकिस्तान को दे। पाकिस्तान को अगर सऊदी अरब की हमायत मिल जाती है तो आप समझते हैं डिप्लोमेटिक रिलेशंस को कि जो सऊदी अरब के इत्तेहादी ममालिक हैं, सऊदी अरब के जो करीबी ममालिक हैं, वो इनका ताल्लुक यूरोप के साथ भी हो सकता है, इनका ताल्लुक मिडल ईस्ट के साथ तो ज़ाहिर है डायरेक्ट ताल्लुक मौजूद है, वो भी पाकिस्तान की हमायत करेंगे। सऊदी अरब को इस हवाले से एतमाद में पाकिस्तान लेना चाहता है। अब सबसे अहम चीज़ जो है रोज़गार के मौक़े हैं। पाकिस्तान ये चाहता है कि रोज़गार के मज़ीद मौक़े पाकिस्तानियों के लिए सऊदी अरब में पैदा हों और वहाँ पर जाके पाकिस्तानी जो वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से 50 लाख नौकरियों का दावा किया गया है, ऐलान किया गया है और जो ख्वाब कौम को दिखाया गया है, पाकिस्तान ये चाहता है कि उनमें से कुछ जॉब्स ऐसी हैं जो कि सऊदी अरब में पाकिस्तानियों को मुयस्सर आ सकें। इसके अलावा जी पाकिस्तान चाहता है कि भारत को पाकिस्तान का मुतबादल ना बनाया जाए। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि हम देखते हैं कि जो सऊदी अरब और भारत की टाइज हैं वो स्ट्रॉन्ग होती चली जा रही हैं रोज़ाना की बुनियाद पर। अब डिप्लोमेटिक कॉन्टेक्ट्स होते हैं और दोनों ममालिक के माबैन जो कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम्स हैं उनको भी किया जा रहा है। इसके साथ साथ अब बड़ी कुर्बतें जो हैं वो रोज़ाना की बुनियाद पर बढ़ती ही चली जा रही है, जिस पर पाकिस्तान को वाज़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पाकिस्तान ये चाहता है कि पाकिस्तान का अल्टरनेट भारत को बिल्कुल ना बनाया जाए। अच्छा जी, इसके अलावा
پاکستان یہ چاہتا ہے کہ بین الاقوامی اور امہ کے جو معاملات ہیں ان میں تعاون کیا جائے. پاکستان کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑی ایک بڑی پریشانی کا سامنا ہوتا ہے جب یہاں پر ختم نبوت کے معاملات پر بات ہوتی ہے اور باقاعدہ پروٹسٹ سٹارٹ ہو جاتے ہیں، اسٹرائک سٹارٹ ہو جاتی ہیں، پروسیشنز کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. اور پاکستان یہ چاہتا ہے کہ جب ان معاملات کو ایڈریس کرنے کے لیے خصوصاً فرانس کے ایشو پہ جب وہ انٹرنیشنل فورمز پہ آواز اٹھائے تو سعودی عرب ان کی پاکستان کی آواز میں اپنی آواز کو ملائے تاکہ ایک مضبوط آواز انٹرنیشنل فورمز پہ جا سکے. اس کے علاوہ پاکستان آخری پوائنٹ یہ ہے وہ کہ خطے میں امن کی بحالی کے لیے تعاون بھی پاکستان چاہتا ہے سعودی عرب کا. اور پاکستان یہ چاہتا ہے کہ جی سعودی عرب غیر مشروط حمایت کرے پاکستان کے جو انیشیٹوز ہیں، خصوصاً افغانستان کے حوالے سے اور کشمیر کے حوالے سے پاکستان جو انیشیٹوز لے رہا ہے، جو اعلانات کر رہا ہے، پاکستان جو موقف اپناتا ہے، پاکستان کا جو نیریٹو ہے اس میں سعودی عرب پاکستان کی غیر مشروط حمایت کرے. اب سوال یہ بھی ہے کہ سعودی عرب پاکستان سے کیا چاہتا ہے، انتہائی اہم چیز، اور یہ جاننا بڑی ضروری ہے. تو اس حوالے سے بھی جی ہم نے کچھ پوائنٹس تیار کیے ہیں. سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ جی سعودی عرب پاکستان میں جو مسلم ممالک پر بالادستی قائم رکھنے میں پاکستان کی حمایت چاہتا ہے. بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. آپ کو یاد ہوگا جب پاکستان میں تحریک انصاف کی حکومت آئی تو بڑے گرم جوشی کے ساتھ دونوں ممالک کے تعلقات کا دوبارہ سے آغاز ہوا تھا، اور باقاعدہ ایم بی ایس پاکستان آئے. ایم بی ایس نے باقاعدہ پرائم منسٹر خود گاڑی ڈرائیو کر رہے تھے ان کی، اور بڑے برادرانہ تعلقات دونوں ممالک میں قائم ہو گئے. لیکن اس کے بعد پاکستان کی چونکہ ملیشیا مہاتیر محمد کے ساتھ، اس کے ساتھ ساتھ طیب اردوان ترکی کے جو صدر ہیں، پاکستانی وزیر اعظم کا ایک خاص تعلق تھا ان تین ممالک کے ساتھ، اور خاص ایک بلاک بن چکا تھا. دنیا اس حوالے سے بات کر رہی تھی تو باقاعدہ تینوں ممالک نے مل کر ایک اسلامک جو اسلامی فوبیا ہے، اسلاموفوبیا سے لڑنے کے لیے اس کے خلاف ایک ٹی وی چینل بنانے کا بھی اعلان کیا تھا، جو بہرحال کھڈے میں معاملہ پڑا ہوا ہے. لیکن سعودی عرب کے ساتھ معاملہ تب تھوڑا سا پیچھے ہو گئے، اور ان دو ممالک کے ساتھ یعنی کہ ملیشیا اور ترکی کے ساتھ پاکستان کے تعلقات مزید مضبوط سے مضبوط تر ہوتے چلے گئے. جس کے بعد جو استنبول کانفرنس ہوئی اس میں یہ تاثر دیا گیا سعودی عرب کی جانب سے کہ ترکی ایک نیا اسلامک ممالک کا بلاک کھڑا کرنا چاہتا ہے OIC کے آلٹرنیٹ. تو پاکستان کو باقاعدہ سعودی عرب کی جانب سے پریشر کا سامنا تھا، اور پاکستان اس استنبول کانفرنس میں شرکت نہ کر سکا، جس کی بڑی وجہ یقیناً سعودی پریشر تھا. لیکن یقیناً سعودی عرب کو ابھی بھی یہ لگتا ہے کہ پاکستان ترکی کے ساتھ مل کر ایک نیا بلاک اگر ترکی بناتا ہے تو پاکستان اس کی حمایت کرے گا، جس سے جو خطے میں ان کی بالادستی ہے سعودی عرب کی وہ خطرے میں پڑ سکتی ہے. تو پاکستان سے سعودی عرب یہ چاہتا ہے کہ پاکستان سعودی عرب کی غیر مشروط اس معاملے میں حمایت کرے. اس کے علاوہ جی پاکستان سے سعودی عرب یہ چاہتا ہے کہ پاکستان جو ہے سیکیورٹی معاملات میں تعاون کرے. آپ دیکھ رہے ہیں اسٹریٹجک بڑے ریلیشنز ہیں، اور پاکستان پر ہی ٹوٹلی بیس کر رہا ہے، پاکستان پر ہی ڈیپینڈنٹ ہے سعودی عرب اسٹریٹجک افیئرز میں، سیکیورٹی کے معاملات میں، اور ساری سیکیورٹی کے جو ایشوز ہیں وہ پاکستان ہی سعودی عرب کے دیکھ رہے ہیں. تو اس حوالے سے بھی سعودی عرب یہ چاہتا ہے کہ پاکستان غیر مشروط تعاون کرے سیکیورٹی کے معاملات میں. بھی آپ کو یاد ہوگا جب یمن کا معاملہ ہوا تو کارروائی کے لیے باقاعدہ جو ایک اسلامک افواج کا اتحاد بنایا گیا، جنرل رحیل اس کے سربراہ ہیں، اور کارروائی کے لیے کہا جاتا رہا، لیکن پاکستان نے اس سے اجتناب کیا. کسی غیر ملکی جنگ میں کودنے کے حوالے سے پاکستان نے ایک واضح پالیسی کریٹ کر لی ہے. تو پاکستان نے کہا تھا کہ جی ہم غیروں کی جنگ میں کودنا نہیں چاہتے. تو اس حوالے سے بھی ریزرویشنز موجود تھے. سعودی جو وہاں پر شاہی خاندان ہے ان کو اس حوالے سے خدشات تھے، کیونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ پاکستان ان کے ہر معاملے میں ان کے بالکل ساتھ کھڑا ہو، جیسے سعودی عرب اور پاکستان کے ساتھ برادرانہ تعلقات ہیں. تو یہی وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں پاکستان ان کی ہر معاملے میں غیر مشروط حمایت کرے. اچھا جی، اس کے علاوہ یمن کے معاملے میں امریکی جو مخالفت ہے اس میں بھی ان کو پاکستان کی حمایت چاہیے. اور سب سے اہم بات ایران کے مقابلے میں سعودی عرب کی جو کھلی حمایت ہے
وہ پاکستان سے سعودی عرب چاہتا ہے، جو کہ انتہائی مشکل کام ہے۔ پاکستان کوشش یہ کر رہا ہے کہ خطے میں موجود تمام خصوصاً جو اسلامی ممالک ہیں ان کو آپس میں اکٹھا رکھا جا سکے، کسی بھی قسم کی کانفلکٹس سامنے نہ آئیں، اور پاکستان بیکاز پاکستان جو ہے وہ واحد اسلامک کنٹری ہے جو کہ اٹامک پاور ہے، تو پاکستان یہ نہیں چاہتا کہ پاکستان کو ایک فریق کی صورت سے دیکھا جائے، فریق کی نظر سے دیکھا جائے، یا پاکستان پہ یہ الزام لگایا جائے کہ پاکستان ایک خاص ملک کی حمایت کرتا ہے اور دوسرے ملک کی مخالفت کر رہا ہے۔ تو پاکستان اس حوالے سے کافی زیادہ احتیاط کر رہا ہے، لیکن سعودی عرب یہ چاہتا ہے، کلیئر کٹ ان کا یہ مطالبہ ہے کہ پاکستان ایران کے معاملے میں خصوصاً سعودی عرب کے ساتھ بالکل کلیئرلی اور اعلانیہ کھڑا ہو اور کہے کہ جی ہم سعودی عرب کے ساتھ ہیں۔ اچھا، اب اس کے بعد جو ہم دیکھتے ہیں کہ سعودی عرب کو جو یمن کے معاملے میں بھی پاکستان کی حمایت اور تعاون درکار ہے، ہم اس حوالے سے بات کر چکے ہیں، اور اسرائیل کا جو معاملہ ہے پاکستان اس میں بھی کردار ادا کرے، یہ کہنا ہے سعودی عرب کے کچھ حکام کا، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب کے قریبی جو ممالک ہیں جس میں قطر، اس کے ساتھ ساتھ بحرین اور جو یو اے ای اور اس طرح کے دیگر ممالک مشرق وسطیٰ میں موجود ہیں، ان کی جانب سے اسرائیل کو جوک در جوک تسلیم کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور واضح طور پر تو کسی ملک کی جانب سے یہ کسی دوسرے ملک کو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے، چونکہ اسلامی ممالک کا اس حوالے سے ایک واضح اور مضبوط موقف تھا کہ جب تک فلسطین کا جو مسئلہ ہے وہ وہاں کی عوام کی امنگوں کے مطابق، جیسے ہم کشمیر کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو جب تک فلسطین کی عوام کی رائے کے مطابق مسئلہ فلسطین کو حل نہیں کیا جاتا، اسرائیل کو ایک ملک کے طور پر تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ یہ انتہائی سالڈ موقف رہا اسلامی ممالک کا، اور پاکستان اب تک مرد مجاہد کی طرح اس موقف پر قائم ہے، اور دور دور تک پاکستانی حکام، پاکستانی جو اسٹیبلشمنٹ اور حکومت اور عوام خصوصاً اس حوالے سے سوچنا بھی نہیں چاہتے، لیکن سعودی عرب چاہتا ہے کہ پاکستان اس معاملے میں کردار ادا کرے، کیونکہ اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو پاکستان کی وزیر انسانی حقوق ہیں ان کی جانب سے کچھ روز قبل یہ انکشاف کیا گیا تھا کہ پاکستان کو اسرائیل کے معاملے میں کافی زیادہ پریشر کا سامنا رہا ہے، اور پاکستان کو پریشرائز کیا جاتا رہا ہے کہ پاکستان اس موقف میں ہماری حمایت کرے۔ یقیناً شہری مظاہرے کی جانب سے کسی ملک کا نام نہیں لیا گیا، لیکن یہ کہا گیا کہ جی پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے، یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لیکن انہوں نے یہ ضرور بتا دیا کہ جی پاکستان کو اس حوالے سے کافی زیادہ پریشر کا سامنا رہا، اور پاکستان کو اس حوالے سے دشواری کا بھی سامنا رہا، اور ابھی کے معاملات جو ہیں وہ یہ ہیں، اب ہم آپ کو وہ تو بتا چکے کہ پاکستان وہاں پر کیا کرنے گیا ہے اور کن کن معاملات پر امید ہے اور ممکنہ طور پر بات ہو سکتی ہے دونوں ممالک کے مابین۔ اس کے علاوہ کچھ چیزیں ہمیں طاہر اشرفی نے بتائی ہیں جی، جو کہ معاون خصوصی ہیں بین المذاہب معاملات میں وزیر اعظم کے، ان کی جانب سے بھی روانگی ہو چکی ہے، 2-3 روز قبل وہ بھی جا چکے ہیں، اور جانے سے پہلے ان کی جانب سے میڈیا ٹاک کی گئی، آپ وہ تھوڑی سی ملاحظہ فرما لیجئے انہوں نے کیا کہا، اس کے بعد ہم بات کو باقاعدہ سماپت کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم۔ الحمدللہ وزیر اعظم پاکستان اللہ تعالیٰ کے حکم سے 7 مئی کو سعودی عرب کے دورے پر روانہ ہوں گے۔ وہ سعودی ولی عہد امیر محمد بن سلمان کی دعوت پر سعودی عرب تشریف لے جائیں گے، جہاں پر پاکستان سعودی عرب سپریم کوآرڈینیشن کونسل، اسی طرح پاکستان سعودی عرب کا جو اس وقت گرین پاکستان اور سعودی عرب کے ولی عہد امیر محمد بن سلمان کی طرف سے گرین سعودی عرب اور گرین مشرق وسطیٰ کا منصوبہ ہے، اس پر انشاءاللہ معاہدہ ہوگا، اور بھی دیگر کچھ معاہدات ہوں گے۔ وزیر اعظم پاکستان سعودی عرب کی قیادت سے، علماء سے، ائمہ حرمین سے، اسلامی تعاون تنظیم کے سیکرٹری جنرل سے ملاقات کریں گے، اور عالم اسلام کی صورتحال، اسلامک فوبیا، توہین ناموس رسالت، مسلم امہ کی وحدت اور اتحاد اور مسلم امہ کے مسائل پر بات چیت کریں گے، اور وزیر اعظم جو ہیں وہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دیں گے، عمرہ ادا کریں گے، اور انشاءاللہ پھر واپس آئیں گے۔
आप सुन चुके मौलाना ताहिर अशरफी क्या बता रहे हैं कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन ताल्लुकात किस करवट बैठने जा रहे हैं और पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म और आर्मी चीफ वहां पर किन किन शख्सियात के साथ बात करेंगे। यकीनन ढके छुपे अल्फाज में उन्होंने ये भी बताया कि वहां पर क्या क्या मामलात ज़ेर गौर आने जा रहे हैं। जी सबसे अहम बात जो बताई कि जी पाकिस्तान और सऊदी अरब जो सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल है उसका क़याम अमल में लाया जाएगा दोनों ममालिक के माबैन कोऑर्डिनेशन को मजीद स्ट्रॉन्ग करने के हवाले से। इसके अलावा जी ग्रीन पाकिस्तान, ग्रीन सऊदी अरब, ग्रीन मशरक़ वस्ता ये अहम प्रोजेक्ट होगा जिस पर दोनों ममालिक के जो बड़े हैं उनके माबैन दस्तखत होंगे। इसके अलावा ये भी बताया कि जी OIC के जो सेक्रेटरी जनरल हैं उनके साथ भी मुलाकात होगी और जो शाही ख़ानदान के बड़े हैं उनके साथ भी आर्मी चीफ और वज़ीर-ए-आज़म इकट्ठे मुलाकात करेंगे ताकि दोनों ममालिक के माबैन जो ताल्लुकात हैं उनको मज़ीद मजबूत किया जा सके। आज की वीडियो में हमने आपको बस वो मामलात बताए जो एज ए पाकिस्तानी दैट शुड बी इन योर नॉलेज, आपको पता होना चाहिए, आपके इल्म में होना चाहिए कि जी पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात आखिर किस तरह के हैं, क्यों हैं और पाकिस्तान इस मुल्क को इतनी इंपॉर्टेंस क्यों देता है। एक तो ज़ाहिर है एक चीज़ हमारे ज़हन में मौजूद है कि वहाँ पर हरमैन शरीफ है, इसके साथ साथ वहाँ पर मक्का मदीना बाकायदा हमारी जो मुक़द्दस जगहें हैं वो मौजूद हैं, जिसके बाद तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम सऊदी अरब के तहफ़्फ़ुज़ की हमेशा बात करें। लेकिन इसके अलावा अगर आप देखें दुनियावी मामलात में तो पाकिस्तान के साथ सऊदी अरब के बड़े अहम जो स्टेक्स हैं वो जुड़े हुए हैं। इसके साथ साथ सऊदी अरब के भी पाकिस्तान के साथ बड़े अहम स्टेक्स जुड़े हुए हैं जिन पर दोनों ममालिक की जानिब से इस दौरा में बात की जा सकती है। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।